एक बार फिर से आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ और मैं यकीन रखता हूँ कि आज खुदा के हुजूर एक बार फिर से हम खुदावंद के कलाम को जानेंगे और कलाम के सबब से बरकत पाएंगे। और आज हम खुदावंद के पाक और मुकद्दस कलाम में से चंद बातें और गहरी बातें जो जानेंगे कि अगर कोई आपसे और मुझसे ये जानना चाहे कि गो के बाइबल मुकद्दस में तहरीर है कि तौरेत जो बुज़ुर्ग मूसा के ज़रिए खुदा का कलाम दिया गया वो पहली पाँच किताबें जिन्हें तौरेत कहा जाता है, और फिर अंबियाए अकबर की 5 किताबें और अंबियाए असगर की 12 किताबें, गो के एक बड़ा पैगाम है और बहुत ज़्यादा कलाम मुकद्दस कलाम में तहरीर है। लेकिन अगर हमें मुख्तसर तौर पर कुछ जानना चाहे कि चंद बातें ऐसी जो तौरेत और नबियों के कलाम का खुलासा हो, वो क्या है? सो अगर आप ये जानना चाहें कि नबियों की और तौरेत की तालीम का खुलासा किस बात में पिनहा है, सो आइए अगर आप जानना चाहें तो मुकद्दस कलाम में खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज जो खुदावंद यीशु ने पहाड़ी वाज में कहे, उनमें से हम जानेंगे मुकद्दस मत्ती की इंजील और उसका 7वां बाब और आयत नंबर 12वीं आयत। मुकद्दस कलाम में तहरीर है, बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें वैसा तुम भी उनके साथ करो, क्योंकि तौरेत और नबियों की तालीम यही है। प्रेज़ द लॉर्ड। सो खुदावंद यीशु मसीह ने क्या अल्फाज इस्तेमाल किए, गौर कीजिएगा। यीशु ने कहा जैसा तुम चाहते हो लोग तुम्हारे साथ करें वैसा तुम उनके साथ करो। और ये तालीम किसकी है? ये तौरेत की तालीम है, ये अंबिया की तालीम है। सो पहली 5 किताबों और फिर नबियों के कलाम का खुलासा इसी बात में है, जैसा तुम चाहते हो लोग तुम्हारे साथ करें वैसा तुम उनके साथ करो। सो दूसरे अल्फाज में कि हम जो जैसा बोएंगे वैसा काटेंगे, जैसा दूसरों के साथ करेंगे वैसा हमें हमारे साथ सलूक किया जाएगा। मैं इस बात की तफसीर कुछ यूं करना चाहूँगा। मुकद्दस कलाम में तहरीर है कि जब आखिरी अय्याम बुजुर्ग इसहाक के थे और लिखा है उसने अपने बड़े बेटे पहलौठे ईसु को बुलाया और उससे ये कहा, जा मेरे लिए शिकार मार कर ला और मैं खाना खाकर तुझे, क्योंकि मुझे नहीं मालूम कि मेरे मरने का दिन क्योंकि करीब है और कब आ जाएगा। उसने कहा मैं तुझे बरकत देना चाहता हूँ। गो कि यीशु अपने पहलौठे होने का हक तो अपने छोटे भाई याकूब को पहले ही बेच चुका था, लेकिन अब एक खास बरकत थी जो उसका बाप इसहाक उसे देने को था। और लिखा जब उसने अपने बड़े बेटे मतलब यीशु से ये कहा तो कलाम में लिखा है ये बात उसकी बीवी रिबका ने सुनी। और लिखा है क्योंकि इसहाक यीशु से और रिबका जो है याकूब से प्यार करती थी, इसलिए मुकद्दस कलाम कहता है उसने जब यीशु चला गया अपने बेटे रिबका ने याकूब को बुलाकर कहा, ऐसा कर जल्दी जा और रेवड़ में से बकरी के 2 बच्चे ले आ और मैं उन्हें पका कर तुझे देती हूँ, और अपने बाप के पास जा और उसे पेश कर। और कलाम में लिखा है जब याकूब ने ये बात सुनी तो उसने साफ अल्फाज में बरमला इस बात का इजहार कर दिया। उसने कहा कि मेरा बाप तो यीशु को बरकत देना चाहता है, और अगर मैं अपने बाप के पास वो खाना लेकर जाऊं और बाप अगर ये बात जान गया तो मुमकिन है वो मुझे बरकत के बदले लानत ना दे दे। और इसका इजहार पैदाइश की किताब 27वें बाब और उसकी 12वीं आयत में लिखा है। याकूब क्या कहता है सुनिएगा, शायद मेरा बाप मुझे टटोले तो मैं उसकी नजर में दगाबाज ठहरूंगा और बरकत नहीं बल्कि लानत कमाऊंगा। सुनिएगा, अब याकूब ये बात जानता था कि बरकत तो मेरा बाप यीशु को देना चाहता है, और मैं अगर जाता हूं और बाप मुझे पहचान जाता है मुमकिन है वो बरकत के बजाय लानत दे। अगर आप बाइबल के तालिब इल्म है तो फिर ये समझना होगा कि आखिर क्या वजह है। पहलौठे होने का हक तो पहले उससे मिल चुका है, दूनी बरकत तो एक तरह से दुनियावी एतबार से पहलौठे का दूना हिस्सा था तो वो तो पहले उसके पास याकूब के पास था। ये कौन सी बरकत थी जिसके लिए उसकी माँ उसे कन्विंस कर रही है? ये कौन सी बरकत है जिसके लिए याकूब आगे बढ़ना चाह रहा है? ये कौन सी बरकत है जो इसहाक देना चाह रहा है? तो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक ये वो आखिरी ब्लेसिंग्स हैं जो खुदा ने इब्राहिम को दी, जिससे आज हम ये कहते हैं कि खुदा इब्राहिम, इसहाक
اور پھر یعقوب کا خدا، خدا کس کا خدا کہلائے گا، وہ کس کے ساتھ رہے گا، نسب کس کا رہے گا، وعدہ کس سے رہے گا، یسوع کس کے نسب سے جنم لے گا، بڑی بات یہ تھی۔ اور اس نے چاہا وہ اس برکت کو پائے، اور لکھا ہے اس نے اپنی ماں کی بات کو مانا، اور جب اس کی ماں نے کھانا تیار کر کے دیا اس کے پاس گیا، کلام میں لکھا ہے اس نے اپنے ہاتھوں پر اور گردن پر اس کی ماں نے اس بکرے کی کھال کو کچھ اس طرح چڑھایا کہ وہ چھوئے اور اسے بال معلوم ہو، کیونکہ یسوع کے بدن پر بہت سارے بال تھے۔ اور مقدس کلام میں تحریر ہے کہ جب وہ اپنے باپ کے پاس جاتا ہے، اس نے یسوع کی پوشاک کو پہنا ہوا ہے، وہاں جاتا ہے تو کلام میں لکھا ہے یسوع جلدی سے جب واپس ایک طرح سے جب لوٹا تو اس نے باپ نے کہا یسوع اتنی جلدی کیسے واپس لوٹا ہے؟ اس نے کہا تیرے خدا نے میرا کام، یعقوب دھوکہ دے رہا ہے۔ اور یعقوب نے اس کے سامنے کھانا پیش کیا، اسے نزدیک آنے کے لیے اس کے باپ نے کہا، اور باپ نے کہا مجھے معلوم یوں ہوتا ہے کہ آواز تو یعقوب کی ہے، بدن جو ہے وہ یسوع کا معلوم ہوتا ہے۔ اور آخرکار وقت آیا جب اس نے وہ برکت جو ہے جو خدا نے ابراہیم کو دی، ابراہیم سے اسحاق کو ملی، اور کلام میں لکھا ہے وہی برکت اگر اس کا 27 باب کی 29 آیت میں پڑھیں تو لکھا ہے قومیں تیری خدمت کرے، قبیلے تیرے سامنے جھکیں، تو اپنے بھائیوں میں سردار ہو، تیری ماں کے بیٹے تیرے آگے جھکیں، جو تجھ پر لعنت کرے وہ خود لعنتی، اور جو تجھے دعا دے وہ برکت پائے۔ سو حقیقی برکت تو مل گئی لیکن دھوکے کے ساتھ۔ یعقوب نے اپنے ہی باپ کو دھوکہ دیا، برکت لی، اور آخرکار جب یسوع کو اس بات کو پتہ لگا تو کلام میں لکھا جب یسوع لوٹا اس نے کہا میرے بھائی نے مجھے دھوکہ دیا، چیٹ کیا، اور لکھا ہے اس نے کہا میرے باپ کے ایام پورے ہونے کو ہیں، اس کے جانے کے بعد میں اپنے بھائی کو مار ڈالوں گا۔ اور لکھا پھر اس کی ماں نے یسوع سے اس کی ماں نے لکھا ہے کہ اسحاق کے ساتھ بات کر کے یعقوب کو اپنے ماموں کے پاس بھیج دیا، لابن کے پاس۔ اور جب یعقوب لابن کے ہاں آیا تو کلام میں لکھا ہے کہ وہاں پر کیا ہوا، لابن کے ہاں اس نے 7 سال تک خدمت کی، سنیے گا پلیز، 7 سال تک، اور یہ 7 سال اس کی کوئی معاوضہ نہیں تھا، اس کی کوئی محنت اسے نہیں ملنی تھی، بلکہ اس کے عوض چاہتا وہ کیا تھا، وہ چاہتا تھا کہ اس کے ماموں لابن کی بیٹی راخل اس سے بیاہ دی جائے۔ 7 سال کی خدمت، اب آپ کیلکولیٹ کر لیجئے گا پلیز، ایک دن کی مزدوری ایک مزدور کی کتنی بنتی؟ 7 سال تک وہ محنت کرتا رہا، دن اور رات، لکھا ہے وہ غلوں کو چراتا رہا، غلہ بڑھتا بھی رہا، اور 7 سال گزرے اس یقین کے ساتھ کہ جو وہ چاہتا ہے کہ راخل اس سے بیاہی جائے گی۔ وقت آیا تو کلام میں لکھا ہے کہ جب وقت آیا تو اس کے ماموں نے اسے چیٹ کیا، دھوکہ دیا، اور لکھا ہے راخل کے بجائے لیا اسے بیاہ دی گئی۔ اور یعقوب دوڑتا ہوا وقت آیا، صبح اپنے ماموں کے پاس آیا اور اس نے کہنے لگا ماموں تو نے مجھے دھوکہ دیا، میں نے تو تیری خدمت جو ہے وہ راخل کے لیے کی۔ اور میں آپ کو بتانا چاہوں گا نبیوں کی، موسیٰ کی تعلیم، توریت کی تعلیم اور نبیوں کی تعلیم یہ ہے کہ جیسا تم چاہتے لوگ تمہارے ساتھ کریں ویسا تم ان کے ساتھ۔ دھوکے کے ساتھ آگے بڑھا، میں نے اپنوں کو دھوکہ دیا، میرے اپنوں نے مجھے دھوکہ دے دیا۔ 7 سال کے بعد ملا تو کیا؟ دھوکہ، اور لیا اسے بیاہ دی گئی۔ آگے مقدس کلام میں پڑھ کر دیکھیں 7 سال مزید اسے خدمت کرنی، 14 سال اس نے اسی وجہ سے اپنے ماموں کی خدمت کی، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ راخل اسے بیاہ دی جائے، سمجھ پائی۔ اور پھر اگلے 6 سال کلام میں لکھا ہے اس نے ماموں کے ساتھ بات طے کر کے بھیڑ بکریوں کے لیے اس کی خدمت کی کہ اب مزدوری ملے گی، اجرت ملے گی، اور ان جو اگلے 6 سالوں میں بھی اس کے ماموں نے 10 بار مزدوری بدل کر اسے دھوکہ دینے کی کوشش کی۔ سو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دھوکے سے آغاز کریں گے دھوکہ ملے گا، جیسا کریں گے ویسا ہوگا۔ اگر آج آپ اور میں کسی کو دھوکہ دیتے ہیں، وقت آئے گا کوئی ہمیں دھوکہ دے گا، کوئی ہمیں چیٹ کرے گا۔ جاننے کی ضرورت ہے یسوع نے کہا، اور یسوع کے تمام تر باتیں حق اور سچ ہیں۔ یسوع نے تو یہ کہہ دیا آسمان اور زمین ٹل سکتے ہیں
मेरे मुंह की बातें हरगिज न टलेंगी। यीशु ने जो कहा वही सच है। खुदा के कलाम का खुलासा सच्चाई है। यही तालीम जो है वो तौरेत की और यही नबियों की है। जो बोएंगे वो काटेंगे। मुख्तसर तौर पर एक और बात बता देता हूं कि जब उसके अपने बेटे याकूब के बेटे बड़े हुए तो कलाम में लिखा है उन्होंने अपने ही भाई यूसुफ को बेचा और अपने वालिद को यह पैगाम दिया कि वो किसी जानवर के हाथों मारा गया, और ये जानते हुए भी कि यूसुफ जिंदा है उन्होंने अपने बाप को धोखा दिया, चीट किया। तो क्या याकूब ने अपने सफर का आगाज धोखे से किया और उसका अगला वक्त धोखे में गुजरा। उसने अपनों को धोखा दिया, उसके अपनों ने उसे धोखा दिया। याकूब ने अपने बाप को धोखा दिया, उसके बेटों ने अपने बाप मतलब याकूब को धोखा देकर। सो मैं ये कहना चाह रहा हूं, मुकद्दस कलाम को समझ लीजिए प्लीज। मुकद्दस कलाम का पैगाम आपके लिए और मेरे लिए आज ये है, हम जैसा करते हैं वैसा हमारे साथ किया जाएगा, क्योंकि आदमी जो कुछ बोता है वो ही काटेगा। हाँ, आप और मैं इसी पैगाम के साथ कि मुकद्दस कलाम कहता है कि यही तालीम मूसा की और यही तालीम नबियों की है। जो करेंगे वही हमारे साथ किया जाएगा। काश दूसरों के साथ बेहतर सलूक करें। मैं आपको यकीन दिलाना चाहूँगा हमारे साथ भी बेहतर किया जाएगा, और बड़ा रिवॉर्ड जो बड़ा इनाम है शायद दुनिया पर ना भी हम पा सकें, लेकिन यीशु के पास जब वो वापस आएगा, कलाम में लिखा है देख वो बादलों पर आने वाला है, हर एक को देने के लिए अजर उसके पास है। वो बहुत जल्द आएगा और अपने लोगों को अजर देगा। खुदावन अपने कलाम से हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।